मजहबी मामलात में मुदाखलत न करें, वरना हम लड़ेंगे और आखिरी दिन तक लड़ेंगे। कानून के हुकूक का ख्याल रखें, अगर ऐसा न करे तो वो इखलाकी तौर पर भी सुप्रीम कहलाने का हकदार नहीं है, वो भी जुल्म फसाद के खात्मे और इंसानियत की बका के लिए है। इसलिए जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। मैं इसको दोबारा कहता हूं, जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। दोस्तों आदाब, मैं आपका मेज़बान अली आदिल खान और आप देख रहे हैं टाइम्स ऑफ पीडिया चैनल। दोस्तों, अगर आपके खिलाफ कोई एक शख्स जुल्म, अत्याचार, बर्बरता और अपराध और आरोप का सिलसिला लगातार जारी रखे, आपके परिवार के साथ में उसकी नीयत अच्छी ना हो और आपके घर वालों के साथ वो मुसलसल नफरत करता हो, तो आप क्या करते हैं या आप क्या करेंगे? जाहिर सी बात है कि आप उसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे, आप उसका हाथ रोकेंगे, और अगर आपके पास ये ताकत ना हो तो क्या करेंगे? तो फिर आप इस बात का इंतज़ार करेंगे आपकी इस लड़ाई को कोई लड़े या महल्ले का या गांव का नेता आपकी इस बात को उठाए और जुल्म के खिलाफ वो आपकी मदद करे। जमीयत उलमाए हिंद की नेशनल गवर्निंग बॉडी का भोपाल में राष्ट्रीय अधिवेशन में भोपाल की रूहानी फिजाओं में एक नया इतिहास लिखे जाने की आवाज़ गूंज उठी। आपसी मोहब्बत, अमन और इंसाफ, समाज से जुल्म सितम को मिटाने, मुल्क की संप्रभुता को बचाने, एकता, अखंडता और इंसानियत की रक्षा के लिए उठी थी जिहाद की आवाज़। अब जिहाद की बात आते ही लोगों के जहन में मारकाट, आतंकी हमले और खून खराबे की तस्वीर बन जाती है। दरअसल इस तस्वीर में रंग भरा है नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया ने। मौलाना महमूद मदनी का वो बयान सुन लेते हैं जिसके बाद नफरती मीडिया ने ऐसा माहौल बनाया मानो कोई नया ओसामा बिन लादेन पैदा हो गया हो। हालांकि इनकी रिपोर्टिंग में, यानी इन मीडिया हाउसेस की रिपोर्टिंग में खुद आतंकी अंदाज साफ दिखाई देता है। जमीयत उलेमाए हिंद का कार्यक्रम था भोपाल में, भीड़ जुटी थी हजारों में, लेकिन मौलाना महमूद मदनी को संदेश देना था भारत में रह रहे 25 करोड़ से ज्यादा मुस्लिमों को। संदेश उसका जिसकी आज पूरी दुनिया मुखालफत कर रही है। संदेश धार्मिक कट्टरता का, संदेश संवैधानिक संस्थाओं से जंग का, संदेश बड़े जिहाद की तैयारी का, संदेश जिहाद के नाम पर अराजकता का, संदेश देश में गंभीर संकट पैदा करने का। कुरान मजीद की सूरह नंबर 41 आयत नंबर 34 में इरशाद फरमाया, इदफा बिल्लती ही अहसन फइदल्लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम। बुराई को भलाई के साथ दूर कर दो तो तुम्हारे और जिस शख्स के दरमियान दुश्मनी होगी वो उस वक्त ऐसा हो जाएगा जैसे कि वो गहरा दोस्त हो। हमें दावती मिजाज बनाने की ज़रूरत है, अदावती मिजाज नहीं। याद रखिए, शहाबुद्दीन गौरी वाली दहली को छोड़कर हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने पृथ्वी राज के अजमेर में रहने का फैसला किया और मुश्किल हालात में दायाना तरीक़ा इख्तियार करके हमदर्दी और खिदमत खल्क़ के ज़रिए लाखों इंसानों के सीनों को नूर ईमान से मुनव्वर और उनके दिलों को तौहीद और रिसालत की रोशनी से मालामाल किया और दिलों पर हुक्मरानी की वजह से सुल्तानुल हिंद कहलाए। अब यहाँ आपने नफरती मीडिया और मौलाना महमूद मदनी की गुफ्तगू, अंदाज़, तौर तरीक़ा, लबो लहजा, उनकी बॉडी लैंग्वेज से अंदाज़ा कर लिया होगा कि किस तरह के फ़र्क है इस नफरती मीडिया के अंदाज़ में और एक मौलाना के अंदाज़ में। हम इस वक्त इस बयान की बात कर रहे हैं जिस पर हंगामा किया जा रहा है और किस तरह से गोया देश के मुल्क के माहौल को गरमाया जाता है। आप खुद अच्छी तरह से अंदाज़ा करते चले आ रहे हैं और कर रहे हैं, कब तक करेंगे इसका अंदाज़ा हमें भी नहीं है। अब मौलाना के जिहाद वाले भी उस बयान को ज़रा सुन लीजिए जिस पर ये सारा हंगामा हो रहा है। जिहाद, इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मनों ने इस्लाम की मुक़द्दस इस्तिलाहात मसलन जिहाद के लफ्ज़ को एक गाली, फसाद और वायलेंस का हम नाम बना दिया है। लव जिहाद, लैंड जिहाद, तालीम जिहाद, थूक जिहाद वगैरह जैसे जुमले इस्तेमाल करके मुसलमानों की सख्त दिल आज़ारी और उनके मजहब की तौहीन की जा रही है। अफसोस का मकाम है कि हुकूमत और मीडिया में बैठे जिम्मेदार अफराद भी इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करने में कोई शर्म महसूस नहीं करते और न एक कम्युनिटी की दिल आज़ारी की परवाह करते हैं। परवाह क्या करेंगे? ये तो उस कम्युनिटी की दुश्मनी में करते हैं। ये तो पुराने दौर से चला आ रहा है कि कहीं भी दहशत गर्दाना अमल पेश आ जाए तो उसको जिहाद का नाम देकर इस्लाम और मुसलमानों पर ताने, तोहमतें और नाहक इल्ज़ाम आयद किए जाते हैं। ये वाज़ेह होना चाहिए कि इस्लाम में जिहाद एक मुक़द्दस दीनी फरीज़ा है। जिहाद कुरान में कई मानों के लिए इस्तेमाल हुआ है, लेकिन जिस माने के लिए भी इस्तेमाल हुआ है फ़र्द से लेकर समाज और इंसानियत की भलाई, उनकी सरबुलंदी और उनकी इज़्ज़त व वक़ार के क़याम के लिए हुआ है। जहाँ जंग व क़िताल के माने में इस्तेमाल हुआ है वो भी जुल्म फसाद के खात्मे और इंसानियत की बका के लिए है। इसलिए जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा।
میں اس کو دوبارہ کہتا ہوں، جب جب ظلم ہوگا تب تب جہاد ہوگا۔ اب آپ بتائیں اس میں کیا خرابی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب قرآن میں لفظ جہاد جنگ و جدال کے معنی میں استعمال ہوا ہے تو وہ ظلم و فساد کے خاتمے اور انسانیت کی بقا کے لیے استعمال ہوا ہے۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ سماج سے اور دنیا سے آتنک، ظلم و ستم ختم ہو؟ آگے سنیے۔ اور مسلمانوں نے کس قدر فراخ دلی کے ساتھ اللہ کی رضا اور صدقہ جاریہ کے لیے اپنی جائیدادیں وقف کی ہیں۔ یہ وقف ہمارے بزرگوں کی وراثت ہے، آج ہم اسے اس طرح ضائع ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ ہم دہائیوں سے اس کے خرد برد ہونے اور اس پر ناجائز قبضے کی شکایت کرتے رہے ہیں۔ جمعیت علماء ہند نے حکومتوں سے بارہا مطالبہ کیا ہے کہ وقف جائیدادوں کا انتظام و انصرام SGPC کے طرز پر کیا جائے، لیکن حکومتوں نے کچھ توجہ نہیں دی، نہ صرف وقف کی بدحالی کا تماشا دیکھتی رہی بلکہ وقف کو برباد کرنے کی منظم کوششوں کا حصہ بنتی رہی۔ اس پر مزید ظلم یہ ہوا کہ موجودہ حکومت نے نئے قانون کے ذریعے وقف کے مقاصد اور اس کی منشا کو نقصان پہنچایا ہے۔ جمعیت علماء ہند نے JPC میں جا کر اس کی مخالفت کی۔ ہم یہ صاف کر دینا چاہتے ہیں کہ حکومتیں ہمارے مذہبی معاملات میں مداخلت نہ کریں، ورنہ ہم لڑیں گے اور آخری دم تک لڑتے رہیں گے۔ یہ کہنا پڑتا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے سے بالخصوص بابری مسجد، طلاق ثلاثہ جیسے بہت سے مسئلوں پر فیصلے کے بعد یہ تاثر عام ہو رہا ہے کہ عدالتیں حکومتوں کے دباؤ میں کام کر رہے ہیں۔ اقلیتوں کے آئینی حقوق اور دستور کے بعد بنیادی اصولوں کی تشریح کی ایسی مثالیں سامنے آئی ہیں جنہوں نے عدالتوں کے کردار پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ موجودہ وقت میں عبادت گاہ ایکٹ کو نظر انداز کرتے ہوئے گیان واپی اور متھرا کے مقدمات کو قابل سماعت قرار دینے کا فیصلہ بھی اس کی ایک واضح مثال ہے۔ یاد رکھیے، سپریم کورٹ اس وقت تک ہی سپریم کہلانے کا مستحق ہے جب تک آئین کی پابندی کرے، قانون کے حقوق کا خیال رکھے۔ اگر ایسا نہ کرے تو وہ اخلاقی طور پر بھی سپریم کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ ظاہر ہے سپریم کورٹ کسی گنبد یا عمارت کا نام تو نہیں ہے۔ ملک کے تمام اداروں اور عدالتوں سے مایوس ہو کر ہی مظلوم اور پیڑت پکش انصاف کی امید لے کر سپریم کورٹ پہنچتا ہے، اور وہاں تمام دلیلوں کی بنیاد پر سنویدھان اور قانون کی پابندی اور اس کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، اور اس کے حساب سے ہی فیصلے ہوتے ہیں۔ اگر ایسا نہ ہو یا کبھی ہو اور کبھی نہ ہو تو پھر اس کو کون سپریم کہے گا؟ اس بات میں خرابی اسی کو نظر آئے گی جو ملک کے قانون کو ہی نہیں مانتا ہوگا۔ اگر بالفرض آج یہی بیان جو محمود مدنی نے دیا ہے پردھان منتری نے دیا ہوتا یا ستا پکش کے کسی اور منتری نے ہی دیا ہوتا تو اس کی تعریف کے پل باندھنے میں چاٹوکار پترکار دنوں رات کود رہے ہوتے۔ ہم دوسروں کے ساتھ بہتر تعلقات قائم کریں، ایک دوسرے کی ثقافت اور مذہب کا احترام کریں، لیکن لوگوں کو دین اسلام کی حقیقی تعلیمات سے بھی آگاہ کریں۔ قرآن کریم سے رہنمائی ملتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق و صداقت اور محبت و ہمدردی کے جواب میں مشرکین مکہ کی طرف سے ظلم و ستم، جبر و تعدی، وحشت و بربریت، بدخلقی اور بہیمیت پیش کی جاتی تھی تو اس وقت حق تعالی جل مجدہ نے رہنمائی فرمائی۔ چنانچہ قرآن مجید کی سورہ نمبر 46 آیت نمبر 35 میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، سورہ احقاف۔ صبر کرو جیسے کہ اولو العزم رسولوں نے صبر و استقامت سے کام لیا، اور خدا پر بھروسہ کرو۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوسرے مذہب کے لوگوں کے ساتھ بہتر تعلقات قائم کریں، ایک دوسرے کی تہذیب، سنسکرتی اور مذہبوں کا احترام کریں۔ یہ بات کہی جا رہی ہے، یہ چاٹوکار اور نفرتی پترکاریتا کو نہیں دکھائی دے گا، کیونکہ اس سے محبت آتی ہے، دیش جڑتا ہے، دیش وکاس کی طرف بڑھتا ہے، اور امن اور شانتی اور بھائی چارگی اور محبت، پیس اینڈ پراسپیرٹی آتی ہے۔ یہ چاٹوکاریتا اور نفرتی پترکاریتا کو دکھائی نہیں دے گا۔ قرآن اور حدیث کی روشنی اور میں صاف صاف کہا جا رہا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تاکید تھی کہ اے صحابہ تم صبر کرو، اللہ ہماری مدد کرے گا۔ یہاں صبر کی طرف کہا جا رہا ہے، یہاں آتنک کی طرف نہیں کہا جا رہا، جہاد کی طرف نہیں کہا جا رہا، یہاں پر تلوار اٹھانے کے لیے نہیں کہا جا رہا، یہاں لوگوں کے گھر پھونکنے کے لیے نہیں کہا جا رہا، یہاں لوگوں کی دکانیں بند کرانے کے لیے، ان سے نفرت کرنے کے لیے نہیں کہا جا رہا۔ اس پر چاٹوکار اور نفرتی پترکاریتا کو کچھ نہیں سنائی دے گا، کچھ نہیں۔ یہ گونگے اور بہرے ہو جاتے ہیں، اندھے ہو جاتے ہیں، ان کو کچھ نہیں دکھتا۔ لو چاٹوکار اور نفرتی پترکاروں، یہ قرآن کی ریفرنسز بھی اور قرآن کی کچھ آیتیں بھی وہ بیان کر رہے ہیں، ان کو ہو سکے تو سن لو، سن کر ان کو چلا دو تاکہ دیش کے اندر محبت آ سکے، امن آ سکے، ایک دوسرے کے دلوں میں ہمارے بین المذاہب ایک دوسرے کی محبت پیدا ہو سکے۔ مگر تم تو یہ چاہتے نہیں، تم تو نفرت چاہتے ہو، تم تو دیش کو توڑنا چاہتے ہو، سپاری لے رکھی ہے دیش کو تم نے برباد کرنے کی، اور دیش کے اندر آگ لگانے کی سپاری تمہارے پاس ہے، تم تو امن کی بات کچھ کرتے نہیں۔ ٹھیک ہے، نہ کرو، لیکن یاد رکھو چاٹوکارو، جب ملک کی بربادی کی تاریخ لکھی جائے گی
तो तुम और तुम्हारा नाम सर फहरिस्त होगा, तुम ही इसके जिम्मेदार होगे। मुल्क में अमन शांति, भाईचारगी, दोस्ती और देश की संप्रभुता, एकता और अखंडता के लिए अगर जिहाद करना पड़े तो हम भी जिहादी हैं। दोस्तों, आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो और हमारा नज़रिया आपको पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक शेयर करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम जल्दी हाजिर होंगे अगली वीडियो में आपके साथ। मेरा भारत जिंदाबाद।